अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ के खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। लॉर्ड्स इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी हैदराबाद का वाहिद मुस्लिम माइनॉरिटी ऑटोनोमस इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट एफिलिएटेड टू उस्मानिया यूनिवर्सिटी बेहतरीन प्लेसमेंट्स के साथ। जोड़ों की पुरानी से पुरानी लाइलाज तकलीफ जैसे घुटनों का दर्द, पीठ और कमर का दर्द, कंधे, गर्दन और पैरों में दर्द के लिए संधि प्लस प्लस एक संजीवनी बूटी की तरह है, या यूं कहे कि एक स्थायी इलाज साबित हो चुका है। लाखों लोग इसे अपना चुके हैं और दर्द पर विजय प्राप्त कर चुके हैं। जब हम नियमित रूप से संधि प्लस प्लस से मालिश करते हैं तो त्वचा इसे तुरंत ऑब्जर्व करके जोड़ों के सूक्ष्मतम अवस्था में पहुंचा देती है। रियासती गवर्नर डॉक्टर तमिलिसाई सुंदरराजन ने एक लड़की को लैपटॉप फराहम करने का दिया तयखुन ताकि ये जरूरतमंद लड़की कोडिंग, एप्टीट्यूड और दीगर कोर्सेज कर सके। गुड यूनिवर्स NGO की जानिब से मस्जिद बंडा सलम बस्ती में रोटरी क्लब ऑफ सनिकपुरी सिकंदराबाद के ताउन से गरीब सफाई कारकुनों के लिए हेल्थ कैंप मुनाकिद किया गया। मजलिस के अरकान असम्बली ने पुलिस कमिश्नर हैदराबाद CV आनंद से की मुलाकात। हैदराबाद शहर में रात 1 बजे तक होटलों को खुले रखने की इजाजत देने की दरख्वास्त की। हैदराबाद मेट्रो रेल ने निस्फ शब के बाद इंसानी दिल को मुंतकिल करने के लिए ग्रीन चैनल का किया एहतमाम। KVB रेड्डी मैनेजिंग डायरेक्टर LNT मेट्रो रेल हैदराबाद ने बताया कि मेट्रो हुकाम को एक दवाखाने से फोन कॉल मौसूल हुआ जिसमें एक शख्स की जिंदगी बचाने के लिए इंसानी दिल की मेट्रो रेल के जरिए मुंतकिली की ख्वाहिश की गई थी। रियासती वज़ीर IT व सनअत KTR ने कहा वो भी हॉस्टल में रहकर तालीम हासिल कर चुके हैं। मसाइल को हुकूमत तक पहुंचाने के लिए बासरा IIIT के तलबा ने एहतजाज का जो रास्ता अपनाया था वो काबिल सत्ताइश है, जिससे वो बहुत ज्यादा मुतासिर हुए। रियासती वज़ीर सेहत हरीश राव ने सिद्दीपेट को तिब्बी तालीमी मरकज में तब्दील कर देने का किया ऐलान। हरीश राव ने कहा यहाँ 1350 तलबा MBBS मेडिकल की तालीम हासिल कर रहे। एक सरकारी स्कूल में अजदहे की मौजूदगी से नारसिंगी में सनसनी और खौफ का माहौल। बताया जाता है कि नारसिंगी के इलाके में वाक़ एक सरकारी स्कूल में अचानक अजदहा नमूदार हो गया। राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ RSS के सरबराह मोहन भागवत ने कहा हिंदुस्तान में रहने वाले तमाम लोग शिनाख्त की इस्तिलाह में हिंदू। RSS का फलसफा वाज़ेह करते हुए उन्होंने कहा हिंदुइज्म मजहब नहीं बल्कि तर्ज हयात। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर एक्सपीरियंस्ड ऑर्थोपेडिक सर्जन, बोन फ्रैक्चर, जॉइंट रिप्लेसमेंट, हिप रिप्लेसमेंट और स्पाइन सर्जरी कामयाबी से अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा न्यूरो सर्जरी, कार्डियोलॉजी, गैनाकोलॉजी, डेंटल, जनरल मेडिसिन, डायलिसिस और फिजियोथेरेपी जैसे शोबाजात में इंतहाई कामयाबी के साथ वाजिबी फीस में इलाज किया जा रहा है। शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, अस्पताल में 24 घंटे MRI, CT स्कैन, 2D डिजिटल एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, ऑपरेशन थिएटर, ICU और लैब की सहूलत दस्तयाब है। आपकी उम्मीदों के ऐन मुताबिक जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद। अब आपको गुर्दे में और पित्ते में पथरी यानी किडनी स्टोन या गैल ब्लैडर स्टोन होने पर नहीं है घबराने की ज़रूरत। शहर हैदराबाद में सालों से इस इलाज के लिए खानदानी सिलसिले से चला आ रहा है भरोसेमंद नाम RS यूनानी फार्मेसी, जहां पर खास तौर पर पित्ते में मौजूद पथरी और दोबारा पथरी ना होने का किया जाता है मुकम्मल इलाज। आपको इस दर्द से हमेशा के लिए मिल जाएगा छुटकारा। नो साइड इफेक्ट्स, नो ऑपरेशन। तशखीस करते हुए दवाएं की जाती है फराहम, तो देर ना करे, जल्द ही तशरीफ लाए। RS यूनानी फार्मेसी, बहादुरपुरा X रोड, अपोजिट केनारा बैंक, हैदराबाद। मजीद तफसीलात के लिए रब्त कर। ब्रेक के बाद की खबरों में दोबारा आपका खैर मक़दम है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। रियासती गवर्नर डॉक्टर तमिलिसाई सुंदरराजन ने एक लड़की को लैपटॉप फराहम करने का तयखुन दिया ताकि ये जरूरतमंद लड़की को कोडिंग, एप्टीट्यूड और दीगर कोर्सेज कर सके।
ذرائع کے مطابق کریم نگر کی رہنے والی مانسا نامی طالبہ نے ریاستی وزیر KTR سے کم سیکنڈ ہینڈ لیپ ٹاپ فراہم کرنے کی درخواست کی اور کہا کہ میرے والد کی موت کے بعد میرا خاندان کسب معاش کے لیے جدوجہد کر رہا، وہ نیا لیپ ٹاپ خریدنے کے موقف میں نہیں، اس لیے وہ سیکنڈ ہینڈ لیپ ٹاپ فراہم کرنے کی درخواست کر رہی۔ طالبہ نے اپنی اس درخواست کو چیف منسٹر کے سیکرٹری سمیتا سبروال اور گورنر ڈاکٹر تمیلیسائی سندراراجن اور سونو سود کو ٹیگ کیا۔ لڑکی کی اس درخواست پر رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے گورنر نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا، آپ کی درخواست کو نوٹ کر لیا گیا ہے، راج بھون آپ کے لیے ایک لیپ ٹاپ کا بہت جلد انتظام کرے گا۔ آپ کی اس درخواست کو عہدیداروں کے پاس روانہ کر دیا گیا۔ گورنر نے طالبہ کی پڑھائی کے بارے میں نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ مانسا نے درخواست کی قبولیت پر گورنر کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے ٹویٹ کرتے ہوئے گورنر کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ میری پڑھائی کو جاری رکھنے میں آپ کی مدد پر میڈم بہت بہت شکریہ۔ گڈ یونیورسٹی NGO کی جانب سے مسجد بنڈا سلم بستی میں روٹری کلب آف سینک پوری سکندرآباد کے تعاون سے غریب صفائی کارکنوں کے لیے ہیلتھ کیمپ منعقد کیا گیا۔ گڈ یونیورس اپنے E3 پروجیکٹ کے تحت 200 خواتین اور بچوں کے لیے اس کیمپ کا اہتمام کر رہا۔ اس موقع پر صفائی کارکنوں اور ان کے بچوں کے دانتوں اور آنکھوں کا مفت طبی معائنہ کیا گیا اور ان میں ضروری اشیاء تقسیم کی گئی۔ اس موقع پر گڈ یونیورس کے بانی کمل نائک نے بتایا کہ صحت کے شعبے میں خواتین کی نگہداشت، دیکھ بھال اور علاج کے بغیر انہیں بااختیار بنانے کا نظریہ مکمل نہیں ہو سکتا۔ اس رضاکار تنظیم کی جانب سے گزشتہ 6 سالوں سے شہر کے پسماندہ علاقوں میں خواتین کی نگہداشت صحت کا انتظام کیا جا رہا۔ گڈ یونیورس کی کارکن نیلوفر نے بتایا کہ خواتین کو بااختیار بنانے کا آغاز اچھی صحت سے ہوتا ہے اور ہم خواتین کو بہتر سے بہتر نگہداشت صحت فراہم کرنے کے لیے کام کر رہے۔ مجلس کے ارکان اسمبلی نے پولیس کمشنر حیدرآباد CV آنند سے ملاقات کرتے ہوئے حیدرآباد شہر میں رات 1 بجے تک ہوٹلوں کو کھلے رکھنے کی اجازت دینے کی درخواست کی۔ مجلس کی نمائندگی پر کمشنر پولیس حیدرآباد CV آنند نے مجلس ارکان اسمبلی کو تیقن دیا کہ ہوٹلوں کو رات 1 بجے تک کھلی رکھنے کی اجازت دی جائے گی اور انہیں مقررہ وقت کے بعد بھی جیل نہیں بھیجا جائے گا۔ صدر مجلس کی ہدایت پر مجلسی ارکان سید احمد پاشا قادری، ممتاز احمد خان، احمد بن عبداللہ بلالہ، جعفر حسین معراج اور کوثر محی الدین نے کمشنر پولیس حیدرآباد CV آنند سے پولیس کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر میں ملاقات کی اور مطالبہ کیا کہ بازار میں دکانوں اور ہوٹلوں کو کاروبار کے وقت میں توسیع کی جائے۔ اس پر کمشنر پولیس نے کہا ہے کہ اس ضمن میں عہدیداروں کے ساتھ ایک اجلاس منعقد کر کے وہ انہیں پابند کریں گے۔ احمد پاشا قادری نے کمشنر پولیس کو بتایا کہ 2-3 مرتبہ چالانات کر کے بھی اس کے بعد جیل کو روانہ کرنے کے عمل پر مجلس سخت احتجاج کرتی ہے۔ حیدرآباد میٹرو ریل نے نصف شب کے بعد انسانی دل کو منتقل کرنے کے لیے گرین چینل کا اہتمام کیا۔ KVB ریڈی مینیجنگ ڈائریکٹر LNT میٹرو ریل حیدرآباد نے بتایا کہ میٹرو حکام کو ایک دواخانے سے فون کال موصول ہوا جس میں ایک شخص کی زندگی بچانے کے لیے انسانی دل کی میٹرو ریل کے ذریعے منتقلی کی خواہش کی گئی۔ اس درخواست پر میٹرو ریل نے 26 ستمبر کو صبح کی اولین ساعتوں میں گرین چینل کے ذریعے خصوصی ٹرین کا انتظام کیا تھا تاکہ اس دھڑکتے انسانی دل کو ناگول سے جبلی ہلز چیک پوسٹ میٹرو اسٹیشن منتقل کیا جائے، جس پر ڈاکٹرز کے پینل نے LB نگر سے اس دل کو ناگول میٹرو اسٹیشن پہنچایا۔ بعد ازاں اس دل کے لیے منتظر ٹرین نے 25 منٹ میں جبلی ہلز چیک پوسٹ تک اس دل کو پہنچا دیا۔ جبلی ہلز چیک پوسٹ کے پاس منتظر ایمبولینس کے ذریعے اسے میڈیکل ٹیم کے ساتھ دوسرے دواخانے کو منتقل کیا گیا۔ ریاستی وزیر IT و صنعت KT راما راؤ نے کہا ہے کہ وہ بھی ہاسٹل میں رہ کر تعلیم حاصل کر چکے ہیں۔ مسائل کو حکومت تک پہنچانے کے لیے باسرا IIIT کے طلباء نے احتجاج کا جو راستہ اپنایا تھا وہ قابل ستائش ہے، جس سے وہ بہت زیادہ متاثر ہوئے۔ واضح ہے کہ ہاسٹل میں کا کھانا ٹھیک نہ ہونے کے علاوہ دوسرے مسائل پر طلباء نے پرامن احتجاج کیا تھا، جس سے سیاسی حلقوں میں ہلچل مچ گئی تھی، جس پر گورنر تمیلیسائی سندراراجن کے علاوہ مختلف سیاسی جماعتوں کے قائدین
صارفین نے احتجاجی طلبہ کی مکمل تائید و حمایت کی تھی۔ طلبہ کے مسائل سے واقفیت حاصل کرنے کے لیے KTR نے وزیر تعلیم سبیتا اندرا ریڈی اور وزیر جنگلات اندرا کرن ریڈی کے ساتھ باسرا IIIT پہنچ کر اور طلبہ سے مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا، ساتھ ہی طلبہ کے ساتھ کھانا بھی کھایا۔ KTR نے کہا ہے کہ مسائل پر طلبہ نے سیاست سے بالاتر ہو کر احتجاج کیا اور اپنے مسائل کو بہتر انداز میں حکومت سے رجوع کیا۔ ناظرین وقت تو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد بھی خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ کیوں ہوتا ہے جوڑوں میں درد، کیوں رہتی ہے جوڑوں میں جکڑن، کیوں ہو جاتی ہے جوڑوں میں سوجن، کیوں بن جاتی ہے جوڑوں میں گاٹھ، کیوں تھم سی جاتی ہے زندگی۔ جوڑوں کی پرانی سے پرانی لاعلاج تکلیف جیسے گھٹنوں کا درد، پیٹھ اور کمر کا درد، کندھے گردن اور پیروں میں درد کے لیے سنتی پلس پلس ایک سنجیونی بوٹی کی طرح ہے، یا یوں کہے کہ ایک ستھائی علاج ثابت ہو چکا ہے۔ لاکھوں لوگ اسے اپنا چکے ہیں اور درد پر وجے پراپت کر چکے ہیں۔ جب ہم نیمت روپ سے سندھی پلس پلس سے مالش کرتے ہیں تو توچا اسے ترنت آبزرو کر کے جوڑوں کے سوکشمتم اوستھا میں پہنچا دیتی ہے، جس سے جوڑوں میں بلڈ کا سرکولیشن بڑھ جاتا ہے اور جوڑوں کے ماس پیشیوں میں مضبوطی آتی ہے، آنترک سوجن سماپت ہو جاتی ہے، جس سے درد میں آرام تو ملتا ہی ہے، ساتھ ہی ساتھ جوڑوں میں نئی شکتی بھی آتی ہے۔ ہمارے یہ پروڈکٹ نہ کہ کسی بازار میں ملتا ہے اور نہ ہی میڈیکل شاپ پہ، اس لیے اسے پانے کے لیے ابھی اسکرین کے نمبروں پہ کال کریں اور آرڈر کریں۔ Deals done property and construction dealing services. Experience the difference. Custom remodeling and renovation. Complete kitchen remodeling. Complete bathroom remodeling. Basement finishing and remodeling. Interior and exterior painting, electrical installation and repair, plumbing installation and repair. Address: Kings Colony, Shastripuram, Hyderabad. Contact 984-936-3888 and 868-678-1110. اور اب خبروں کی تفصیل۔ ریاستی وزیر صحت ہریش راؤ نے سدھی پیٹ کو طبی تعلیمی مرکز میں تبدیل کر دینے کا اعلان کیا۔ ہریش راؤ نے کہا ہے کہ یہاں 1350 طلبہ MBBS میڈیکل کی تعلیم حاصل کر رہے۔ انہوں نے سدھی پیٹ میں بی فارمیسی کالج کے قیام پر مسرت کا اظہار کیا اور کہا کہ نمائش سوسائٹی کے زیر اہتمام دیہی علاقوں کے ہزاروں طلبہ تعلیم کے زیور سے آراستہ ہو رہے۔ 26 کروڑ روپے کے مصارف سے یہ بی فارمیسی کالج تعمیر کیا جا رہا۔ نمائش سے جو آمدنی حاصل ہو رہی، اس سے تعلیمی سرگرمیاں جاری رکھی گئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مستقبل میں حکومت سے تبادلہ خیال کرتے ہوئے یونیورسٹی کے قیام کے لیے بھی اقدامات کرنے کا تیقن دیا۔ ہریش راؤ نے کہا کہ آئندہ تعلیمی سال سے بی فارمیسی کالج میں تعلیمی سرگرمیوں کا آغاز ہونے کا اعلان کیا ہے۔ وزیر صحت نے کہا کہ ضلع سدھی پیٹ کے طلبہ کے لیے ضرورت کے مطابق روزگار فراہم کرنے والے کورسز کی تعلیم و تربیت فراہم کرنے کے انتظامات کرنے کا تیقن دیا۔ مجلس اتحاد المسلمین کے صدر و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسدالدین اویسی کی ہدایت پر مجلسی کاروان رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے ہیوی رین پڑنے کی وجہ سے کاروان حلقے کے تمام علاقوں میں دورہ کیا اور کاروان حلقے کے تمام کارپوریٹرز اور پارٹی ورکرز نے بھی اپنے اپنے علاقے میں کام کروائے۔ راشٹریہ سوئم سیوک سنگھ RSS کے سربراہ موہن بھاگوت نے کہا کہ ہندوستان میں رہنے والے تمام لوگ شناخت کی اصطلاح میں ہندو ہیں۔ RSS کا فلسفہ واضح کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہندوازم مذہب نہیں بلکہ طرز حیات ہے۔ شیلانگ میں RSS سربراہ نے کہا کہ سبھی لوگ ہندو ہیں کیونکہ سبھی ہندوستانی ہندوستان کے رہنے والے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مغلوں کے اسلام پھیلانے اور انگریز حکمرانوں کے عیسائیت پھیلانے سے قبل بھی ہندو موجود تھے۔ تبدیلی مذہب دھرم
परिवर्तन का खौफ खारिज करते हुए आरएसएस सरबराह ने कहा, हिंदू बनने के लिए किसी को बदलने की जरूरत नहीं, क्योंकि यहाँ हर कोई हिंदू है। हिंदुस्तान मगरबी तस्वुर का मुल्क नहीं है। मोहन भागवत का दौरे मेघालय, जो ईसाई अक्सरियती रियासत है, अहमियत का हामिल है, क्योंकि अगले साल फरवरी में यहाँ असेंबली इलेक्शन होने वाला है। Z+ सिक्योरिटी रखने वाले मोहन भागवत के दौरे के मद्देनजर रियासत में सिक्योरिटी के कड़े इंतजाम किए गए। रियासत उत्तर प्रदेश में चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ के नाम से बनाई गई मंदिर से उनकी मूर्ति पर पुरअसरार तौर पर गायब हो गई, ताहम चोरी का इल्जाम किया गया है। अयोध्या प्रयागराज हाईवे के किनारे कल्याण भद्रसा गांव मोरिया का पूर्वा में बनाए गए योगी मंदिर से योगी आदित्यनाथ की मूर्ति पुरअसरार तौर पर गायब हो गई। पुलिस का कहना है कि प्रभाकर मोरिया, जिसने खुद मंदिर बनवाया था, उसने मूर्ति को गायब कराया है, जबकि लोगों का कहना है कि कुछ लोग पुलिस की गाड़ी में आए और मूर्ति लेकर चले गए। पुलिस के मुताबिक प्रभाकर मोरिया खुद मूर्ति ले गया होगा, क्योंकि उसका मोबाइल भी बंद है। इंस्पेक्टर इंचार्ज ने बताया कि प्रभाकर मोरिया की तलाश जारी है। आखिर में फिर एक बार नजर सुर्खियों पर। रियासती गवर्नर डॉक्टर तमिलिसाई सुंदरराजन ने एक लड़की को लैपटॉप फराहम करने का दिया तयखुन, ताकि ये जरूरतमंद लड़की कोडिंग, एप्टीट्यूड और दीगर कोर्सेज कर सके। गुड यूनिवर्स एनजीओ की जानिब से मस्जिद बंडा सलम बस्ती में रोटरी क्लब ऑफ सैनिकपुरी सिकंदराबाद के ताउन से गरीब सफाई कारकुनों के लिए हेल्थ कैंप मुनाकिद किया गया। मजलिस के अरकान असम्बली ने पुलिस कमिश्नर हैदराबाद सीवी आनंद से की मुलाकात। हैदराबाद शहर में रात 1 बजे तक होटलों को खुले रखने की इजाजत देने की दरख्वास्त की। हैदराबाद मेट्रो रेल ने निस्फ शब के बाद इंसानी दिल को मुंतकिल करने के लिए ग्रीन चैनल का किया एहतमाम। केवीबी रेड्डी मैनेजिंग डायरेक्टर LNT मेट्रो रेल हैदराबाद ने बताया कि मेट्रो हुकाम को एक दवाखाने से फोन कॉल मौसूल हुआ, जिसमें एक शख्स की जिंदगी बचाने के लिए इंसानी दिल की मेट्रो रेल के जरिए मुंतकिली की ख्वाहिश की गई थी। रियासती वज़ीर IT व सनअत KTR ने कहा, वो भी हॉस्टल में रहकर तालीम हासिल कर चुके हैं। मसाइल को हुकूमत तक पहुंचाने के लिए बासरा IIIT के तलबा ने एहतजाज का जो रास्ता अपनाया था, वो काबिल सत्ताइश है, जिससे वो बहुत ज्यादा मुतासिर हुए। रियासती वज़ीर सेहत हरीश राव ने सिद्दीपेट को तिब्बी तालीमी मरकज में तब्दील कर देने का किया ऐलान। हरीश राव ने कहा, यहाँ 1350 तलबा MBBS मेडिकल की तालीम हासिल कर रहे। एक सरकारी स्कूल में अजदहे की मौजूदगी से नारसिंगी में सनसनी और खौफ का माहौल। बताया जाता है कि नारसिंगी के इलाके में वाक़ एक सरकारी स्कूल में अचानक अजदहा नमूदार हो गया। राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ RSS के सरबराह मोहन भागवत ने कहा, हिंदुस्तान में रहने वाले तमाम लोग शिनाख्त की इस्तिलाह में हिंदू। RSS का फलसफा वाज़ेह करते हुए उन्होंने कहा, हिंदुइज्म मजहब नहीं बल्कि तर्ज हयात। बेहतर तालीम से ही मुमकिन हो सकता है आने वाला कल। इखरा जूनियर कॉलेज फॉर गर्ल्स recognized by the government of Telangana. Courses offered MPC, BPC, CEC and MEC. Corporate quality of education. Remarkable results in every group. Highly qualified faculty. Well-furnished classrooms. Fully equipped science lab. Secure CCTV surveillance. Hurry up. Admissions are in progress. Iqra Junior College for Girls. महबूब कॉलोनी रोड, आसिफ नगर, हैदराबाद। इसी के साथ खबरनामा इख्तिताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफिज। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।